सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट कानूनी करार, इतलाक माजी से नहीं होगा, 10-5 के तनासब से एक्ट को बरकरार रखने का फैसला। दरख्वास्त मुस्तरद, चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा ने फैसला पढ़कर सुनाया। जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस मुजाहिर नकवी और जस्टिस शाहिद वहीद ने एक्ट की मुखालफत की। फुल कोर्ट का फैसला 3 हिस्सों पर मुश्तमिल, 10-5 से शुरू, 8 सफात पर खत्म हुआ। माजी से इतलाक की शिक 8-7 से मुस्तरद। जस्टिस काजी फाइज ईसा समेत 7 जजेस ने माजी से इतलाक की हिमायत की। फुल कोर्ट ने 9-6 के तनासुब से अज खुद नोटिस के केसेस पर अपील के हक की शिक को बरकरार रखा। एक्ट पर हुक्म में इम्तनाद देने वाले 8 रुकनी बेंच में शामिल जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने फुल कोर्ट में एक्ट की हिमायत की। अब ये होगा कि जो कानून बनाया गया है इलेक्शन एक्ट, जिसमें ये कहा गया है कि नाअहली की मुद्दत 5 साल है आइन के आर्टिकल 62(1)(f) के तहत, उसका सहारा लेते हुए मियां नवाज शरीफ कागजात नामजदगी दायर करेंगे जब इलेक्शन का ऐलान होगा। माजी के मुकदमों में अपील का हक देने की शिक 8-7 के तनासुब से मुस्तरद। फैसले ने नवाज शरीफ के केस में अपील के दरवाजे बंद कर दिए। नवाज शरीफ पानामा केस में सुप्रीम कोर्ट से सजा याफ्ता हैं। माहिर कानूनी सलमान अकरम राजा कहते हैं नवाज शरीफ वापस आकर इलेक्शन लड़ने के लिए दरख्वास्त देंगे। बैरिस्टर अली जफर ने कहा नवाज शरीफ नाअहल रहेंगे, केसेस खत्म कराने के लिए अदालत ही जाना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट के वकील इम्तियाज रशीद सिद्दीकी बोले जब तक पनामा केस का फैसला खत्म नहीं होता नवाज शरीफ की नाअहली बरकरार रहेगी। नवाज शरीफ लंदन से रवानगी के लिए तैयार। सऊदी अरब और दुबई से होते हुए 4 साल बाद 21 अक्टूबर को पाकिस्तान पहुंचेंगे। नवाज शरीफ को एवनफील्ड से कारकुनों ने रुखसत किया। नवाज शरीफ 2019 में जेल से इलाज का कहकर लंदन गए थे। मरीम नवाज कहती हैं अवाम परेशान, नौजवान, मजदूर, दिहाड़ीदार, बेरोजगार हैं, इसलिए नवाज शरीफ वापस आ रहा है। पाकिस्तान की तरक्की यकीनी है। लाहौर में बल्दियाती नुमाइंदों और कारकुनों से गुफ्तगू, कहा गरीबों का साथी और हमदर्द सिर्फ नवाज शरीफ है। नवाज शरीफ कौम को फिर अच्छे दिन दिखाएगा। बरतानिया में पाकिस्तानी हाई कमिश्नर की नवाज शरीफ से मुलाकात। डॉक्टर मोहम्मद फैसल हीथ्रो एयरपोर्ट पहुंचे और लीगी कायद को रुखसत किया। निगरान हुकूमत में हाई कमिश्नर सजा याफ्ता नवाज शरीफ से क्यों मिले, मुलाकात पर सवाल उठते हैं। तमाम जो फैसले हैं वो हमेशा के लिए नहीं होते, कभी कुछ फैसले तब्दील भी हो जाते हैं। मुस्तकबिल में क्या होगा इसके बारे में कुछ कह नहीं सकते। ये कह रहे हैं कि मियां साहब को अगर अपील का हक नहीं दिया गया तो मुस्तकबिल में क्या पता क्या हो जाए। नहीं, उनके हक में भी हो सकता है। अभी नहीं लगता कि उनको कोई बड़ा रिलीफ मिलेगा। अभी नहीं लगता कि नवाज शरीफ को कोई बड़ा रिलीफ मिलेगा। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी की ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू, कहा मुस्तकबिल में क्या होगा इससे मुतल्लिक कुछ कहा नहीं जा सकता। तमाम फैसले हमेशा के लिए नहीं होते, तब्दील भी हो जाते हैं। बोले नहीं मालूम चेयरमैन पीटीआई को टेक्निकल नॉकआउट किया गया या नहीं। किसी के साथ नाइंसाफी हुई तो उसे इंसाफ मिलना चाहिए। जनवरी के आखिरी हफ्ते में इलेक्शन कराएंगे। रियासत चाहे तो किसी भी मौसम में इंतखाबात हो सकते हैं। चेयरमैन पीटीआई ने साइफर केस रुकवाने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। 17 अक्टूबर को ट्रायल कोर्ट ने फर्द जुर्म के लिए समाअत रखी हुई है। ट्रायल कोर्ट की कार्रवाई पर हुक्म इम्तना दिया जाए। सरदार लतीफ खोसा के जरिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुतफर्रिक दरख्वास्त है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक आज दरख्वास्त पर समाअत करेंगे। इसराइली बमबारी, गजा में हर तरफ तबाही, 1100 फलस्तीनी शहीद हो गए। बच जाने वाले भूख प्यास का शिकार होने लगे। इसराइली मुहासरे की वजह से गजा में इंसानी अलमिया शदीद। ईंधन खत्म होने पर गजा का वाहिद पावर प्लांट भी बंद। बिजली ना होने से इमदादी कार्रवाइयां मुतासर होने लगी। अस्पतालों में जख्मियों की जिंदगियां दांव पर लग गईं। कसरा में यहूदी आबादकारों ने निहत्ते फलस्तीनियों को घेर कर फायरिंग कर दी। कई खानदान जद में आए। इसराइली तैयारों ने गजा में हिलाल अहमर के दफ्तर को भी निशाना बनाया। 4 रज़ाकार जाँ बहक, मुतादिद जख्मी हो गए।
اقوام متحدہ نے بھی اب تک اپنے 9 کارکنوں کے جاں بحق ہونے کی تصدیق کی۔ اسرائیلی بمباری سے 300 بچے اور 470 خواتین شہید ہو چکی ہیں۔ فلسطینی حکام کے مطابق اب بھی شہریوں کی بڑی تعداد ملبے تلے دبی ہوئی ہے۔ غزہ پر حملوں کے جواب میں حماس کی کارروائیاں بھی جاری۔ اسقلان پر راکٹ حملے میں 2 اسرائیلی ہلاک۔ القسام بریگیڈ نے تل ابیب کے بین گوریان ایئرپورٹ کو بھی میزائلوں سے نشانہ بنایا۔ حملوں میں 170 اسرائیلی فوجیوں سمیت 1200 اسرائیلی ہلاک ہو چکے۔ حماس رہنما اسماعیل ہانیہ کا کہنا ہے جنگ ختم ہونے تک قیدیوں کا تبادلہ نہیں ہوگا، قیدیوں کی قیمت حماس طے کرے گی۔ جمعے کو یوم طوفان الاقصی منانے کی اپیل۔ شہری آبادی پر بمباری جنگ نہیں قتل عام ہے، دنیا اسرائیلی حملوں پر آنکھیں بند نہ کرے۔ ترک صدر نے کہا لوگوں کو بنیادی ضروریات سے روکنا جنگی جرم ہے۔ اردوغان نے صاف الفاظ میں پیغام دیا کہ ترکی حماس کو دہشت گرد تنظیم نہیں سمجھتا۔ سرگودا روڈ بائی پاس پر مبینہ پولیس مقابلہ، 5 ڈاکو ہلاک۔ پولیس ملزمان کو ریکوری کے لیے لے کر جا رہی تھی، ملزمان کے ساتھیوں نے پولیس وین پر فائرنگ کر دی۔ زیر حراست ملزمان ساتھیوں کی فائرنگ کی زد میں آ کر ہلاک ہوئے۔ ملزمان دوران ڈکیتی خواتین سے زیادتی کرتے تھے۔ پولیس حملہ آور ملزمان کی گرفتاری کے لیے سرچ آپریشن کر رہی ہے۔ سندھ میں لاکھوں سیلاب متاثرین اب بھی مدد کے منتظر۔ امریکہ کی جانب سے تعلیم، صحت اور پانی کی فراہمی میں معاونت۔ امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کا سندھ کے مختلف علاقوں کا دورہ۔ خیرپور میں بنیادی صحت سہولت مرکز بھی پہنچے۔ امریکی سفیر نے جیکب آباد میں یو ایس ایڈ ایجوکیشن کے تحت چلنے والے اسکول کا افتتاح کیا۔ یو ایس ایڈ کے تحت چلنے والا یہ 100واں اسکول ہے جہاں سائنس اور کمپیوٹر کی لیبارٹریز، لائبریری اور جدید فرنیچر کی سہولت بھی موجود ہے۔ ڈونلڈ بلوم نے سکھر میں میڈیا سے گفتگو میں کہا پاکستان مشکل حالات سے نکالنے کے لیے بھرپور کردار ادا کر سکے۔ دنیا کرکٹ کا سب سے بڑا مقابلہ ہفتے کو احمد آباد میں ہوگا۔ ورلڈ کپ میں پاکستان اور بھارت کی ٹیمیں مد مقابل آئیں گی۔ ہائی وولٹیج میچ کے لیے تیاریاں زوروں پر، پاکستان ٹیم احمد آباد پہنچ گئی۔ شال پہنا کر کھلاڑیوں کا استقبال کیا گیا، پھولوں کی پتیاں نچھاور کی۔ جو تسلسل تھا نا وہ ٹوٹا ہے ایشیا کپ سے ہمارا۔ صحیح، جیتے تو ہم بہت ہیں۔ اگلے میچ میں ہمیں شاداب کو بٹھا کے اسامہ کو کھلانا چاہیے، اب نہیں چینج کرنا چاہیے۔ ڈیفینیٹلی کرنا پڑے گا، کرنا چاہیے 14 والے میچ میں پڑے گا۔ شاہین شاہ افریدی کو چاہیے اپنا اسٹارٹ چھوٹا نہ کرے، لمبے اسٹارٹ سے بال کرے تو اس کا ردم اچھا بنے گا۔ بھارت کے خلاف ٹیم میں تبدیلی نہیں کرنی چاہیے، ایشیا کپ میں جیت کا تسلسل ٹوٹا، انجریز بھی ہوئی۔ سابق کپتان اظہر علی کا پروگرام ہر لمحہ پرجوش میں اظہار خیال۔ باسط علی نے کہا شاہین افریدی کو لمبے رن اپ سے بالنگ کرنی چاہیے۔ کامران اکمل نے بھارت کے خلاف اسامہ میر کو کھلانے کا مشورہ دیا، کہا اس ورلڈ کپ میں تمام ٹیموں کے اچھے بالرز ناکام ثابت ہوئے۔ پروگرام میں علی سکندر بنے مہمان۔ اور 2024 کے لیے 562 مسلمان شخصیات، صدر سی او اے آر وائی نیٹ پر سلمان اقبال کا نام شامل۔ رائل اسلامک اسٹریٹجک اسٹڈیز سینٹر نے دنیا کے 562 ترین مسلمانوں کی فہرست جاری کر دی۔ مختلف شعبوں میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے مسلمانوں کے نام ہیں۔ پاکستان سے آرمی چیف جنرل عاصم منیر، نواز شریف، شہباز شریف، چیئرمین پی ٹی آئی مفتی تقی عثمانی، مولانا طارق جمیل، مولانا نذر الرحمان کے نام شامل۔ دنیا بھر سے سعودی فرمانروا شاہ عبدالعزیز طیب اردگان، الفتح السیسی، محمد بن سلمان، اسماعیل ہانیہ بھی 62 ترین مسلمان شخصیات میں شامل۔